बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम फ़र्रुख मुराद है। आप मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज के वीडियो में सबसे पहले हम बात करेंगे, आज इमरान खान की पेशी हुई है सुप्रीम कोर्ट में, लेकिन ये पेशी हुई वीडियो के थ्रू है और कुछ दिलचस्प मामलात के चैनल्स को ये तस्वीर जो सोशल मीडिया पे वायरल हो रही है और आप देख रहे हैं, इसको कैसे रोकना पड़ा। गंडापुर साहब ने धमकियां दी हैं, लेकिन उनकी धमकियों से पहले बिलावल भुट्टो साहब ने कहा वो इस्टेब्लिशमेंट के बच्चे हैं और ये बड़े संगीन और तहलका खेज़ इंकशाफात हैं। और इससे थोड़ा सा आगे बढ़ें तो मौलाना फजल रहमान का यूटर्न मुझे आपसे डिस्कस करना है। सबसे पहले हम बात करते हैं बिलावल भुट्टो साहब की। बिलावल भुट्टो साहब ने कल पार्लियामेंट में तकरीर की और तकरीर में उन्होंने कहा कि ये इन्होंने एक तोहफ़ा दे दिया, एक नमूना दे दिया KP में वज़ीर आला के तौर पे, और ये इनका अली अमीन गंडापुर को उन्होंने निशाना बनाया। बात यहीं तक नहीं रही, बड़ी जज्बाती तकरीर की और फिर उन्होंने ये कहा ये जमहूरियत की बात करते हैं और अब इनका आलम ये है कि जमहूरियत की बात करने वाले इस्टेब्लिशमेंट को चाह रहे हैं कि किसी तरह से वो आए। यानी अगर आप उनके पिछले बयानात देखें, इमरान खान उनकी पार्टी के बयानात देखें, तो वो ये कहते हैं कि हम आर्मी चीफ, DGI और इस्टेब्लिशमेंट के साथ मुज़ाकरात करेंगे, किसी सियासी जमात के साथ बात नहीं करेंगे। बात यहीं पर नहीं रही, बात इससे आगे बढ़ी है। बिलावल भुट्टो साहब ने जो KP के हैं CM गंडापुर साहब, इमरान खान साहब के पुराने रफ़ीक़े कार हैं, और दिलचस्प बात यह है कि सबसे पहले उन्होंने सूबाई असम्बली का इलेक्शन लड़ा, सूबाई वज़ीर बने KP में, फिर कौमी असम्बली का इलेक्शन लड़ा, फिर कौमी असम्बली में रुकन बने और साथ में वफाकी वज़ीर बने, और फिर उन्होंने दोनों इलेक्शन लड़े, यानी कौमी का भी और सूबाई का भी, दोनों पे जीते और फिर KPK के चीफ मिनिस्टर बन गए। अच्छा, NCA से वो पढ़ चुके हैं। उनके जो दो भाई हैं, एक तो इस वक्त नेशनल असम्बली के मेंबर भी हैं, उससे पहले वज़ीर भी रह चुके हैं, मॉडर्न फैमिली है, रहते डेरा इस्माइल ख़ान में है, लेकिन उनका मिजाज बड़ा डिफरेंट है। मुझे पर्सनली कई मरतबा मिलने का इत्तेफाक हुआ, तो मैं उनको थोड़ा सा जो उनके बाप बताते हैं, जो मुझे देखने का मौका मिला, तो वो दिलचस्प इंसान है, लेकिन कुछ जज्बात में आगे निकल जाते हैं। बिलावल भुट्टो साहब का ये कहना है कि वो जो सारी बातें करते हैं, हरकतें करते हैं, वो सारी हवाई फायरिंग है और ये इस्टेब्लिशमेंट के बच्चे हैं और इन सेटिंग के साथ ये चीफ मिनिस्टर KP बने हैं। ये हवाई फायरिंग सिर्फ और सिर्फ खान को दिखाने के लिए करते हैं। तो ये अपनी जगह पर बड़े तहलका खेज़ इंकशाफात है। मैं आपको ये बताता चलूँ कि 9 मई के बाद गंडापुर साहब जो हैं वो मफरूर हो गए थे और फिर वो तब पहली मरतबा मंजर आम पे आए जब उनके वालिद साहब की वफ़ात हुई और जनाजे के मौके पे वो आए। उसके बाद ये सारी सूरत हाल है कि इलेक्शन वो जीते, KP के मिनिस्टर बन गए, चीफ मिनिस्टर। तो बिलावल भुट्टो साहब ने यानी कोई बात रखी नहीं है। हुआ कुछ यूँ है कि मामला शुरू कहाँ से हुआ है कि जब से गवर्नर KP फैसल करीम कुंडी बने हैं, तो दोनों तरफ बयानात आ रहे हैं। अब हुआ ये है कि लेटेस्ट खबर ये है, कल की ही बात है, कि हर जो वज़ीर आला हैं, गवर्नर हैं, ब्यूरोक्रेसी है उस सूबे की, उनका इस्लामाबाद में जो है उनके सूबे के नाम से हाउस बनता है। जैसे KP हाउस, पंजाब हाउस, गिलगित बल्तिस्तान हाउस, सिंध हाउस, तो उसी सूबे के वो अंडर होता है और उसी सूबे के मेहमान उसमें ठहरते हैं। तो उसमें गवर्नर और वज़ीर आला की रिहाइशगाह भी होती है। तो KP हाउस में वज़ीर आला की रिहाइशगाह तो है, गवर्नर की भी थी। अब इन्होंने एक नया नोटिफिकेशन जारी किया है कि उनकी गवर्नर की एनेक्सी ही ख़त्म कर दी है। इसकी थोड़ी सी मिसाल दूंगा आपको समझाने के लिए। जैसे पंजाब में पीपल्स पार्टी का गवर्नर है और पंजाब में नून लीग की वज़ीर आला है। किसी एक दिन नून लीग की वज़ीर आला कहें कि पंजाब के गवर्नर की जो है मैं रिहाइश ख़त्म करती हूँ और मामला इस तरह से शुरू हो जाए। तो ऐसा ये हुआ कि उन्होंने उनकी रिहाइश ही ख़त्म कर दी है। तो ये बात जब इतनी बड़ी है तो फिर बिलावल भुट्टो साहब आए, असम्बली में बोले और फिर इतना बोले कि उनको कोई रोक नहीं सका। गंडापुर साहब ने एक नया महाज खोल दिया है, पूरे TV चैनल्स के ऊपर वो दे रहे हैं। जो इदारा जो बिजली फ्राहम करता है वहाँ पर KP में, पेस्को, उसको वो कहते हैं मैं कब्ज़े में ले लूँगा बिजली घरों को और मैं ख़ुद वहाँ से बैठ के लोड शेडिंग का, पिछले दिनों से KP में ये बहुत बड़ा मसला रहा कि वहाँ पर लोड शेडिंग बहुत मुतवातर हो रही है। डेरा इस्माइल ख़ान और मुख्तलिफ़ इलाकों में एहतजाज भी देखने में आए इन्हीं रोज़ में। तो KP के जो चीफ मिनिस्टर उनके पास भी लोग जाते होंगे, जनाब मारे गए, ये हो गया, वो हो गया। अब जो बिजली इस तरह से फ्राहम करते हैं वो जो है वो इदारे जो हैं, जिस तरह लाहौर में लेस्को है, फैसलाबाद में फेस्को, इस तरह से जो यहाँ का यहाँ में KP में बिजली फ्राहम करने वाले, तो उन्होंने कहा कि ये चूँकि फेडरल के ज़रिए इंतजाम आते हैं तो हम उनके ऊपर कब्ज़ा कर लेंगे। ख़ुद लोड शेडिंग का एक स्केजुअल आता है कि जी इतनी लोड शेडिंग हुआ करेगी, ये होगा, तो वो पूरा तरीक़ेकार के मुताबिक चल रहा होता है। तो मैंने ये सोचा कि अगर ये चीफ मिनिस्टर
کے پی کا بیان اگر کوئی کسی انٹرنیشنل ادارے کی سائٹ پہ یا اخبار میں چھپے تو وہاں پر ایک کیا تاثر جائے گا. یعنی اس دیکھنے والے کو تو یہ لگے گا کہ ایک ملک میں جنگ لگی ہوئی ہے جہاں کا چیف منسٹر کہہ رہا ہے کہ میں خود قبضہ کر لوں گا اور خود لوڈ شیڈنگ وغیرہ کا جو معمول ہے وہ بناؤں گا. ایک طرح سے تو یہ عوام میں تو شاید پذیرائی سے ملے، لیکن اگر آپ لانگ ٹرم دیکھیں تو شاید اس طرح کے بیانات جو ہیں وہ نقصان دیں، اور اس طرح کی جو محاذر آئی ہے چاہے یہ دونوں طرف سے، پیپلز پارٹی کی طرف سے ہو، فیڈرل کی طرف سے ہو، یا پی ٹی آئی کی طرف سے ہو، نقصان دہ ہے. اس میں نقصان کس کا؟ پاکستان کا. اچھا، مولانا فضل الرحمان صاحب کی طرف آنا ہے، لیکن آج جو سپریم کورٹ میں سماعت ہو رہی تھی اس میں جناب عمران خان صاحب پیش ہوئے، لیکن ویڈیو لنک کی وساطت سے. اور ویڈیو لنک پہلے چیک کروایا گیا، جو جیل سپرنٹینڈنٹ ہیں انہوں نے ویڈیو کا معیار اور کوالٹی آواز کی وہ چیک کروائی، بالآخر وہ ان کی سماعت میں ان کی حاضری. اور یہ پہلی اس طرح سے حاضری ہے کہ جیل سے باہر بذریعہ ویڈیو ان کی حاضری ہے. اس سے پہلے جو جتنی سماعتیں ہوئی ہیں وہ ساری ڈیلا جیل کے اندر ہوئی ہیں. خیر، خان صاحب کی تصویر آئی ہے تو اس تصویر کو اور اس کارروائی کو آج پورے پاکستان کے کسی بھی چینل نے، جو کم از کم میں دیکھ رہا تھا، کسی بھی قومی چینل نے نشر نہیں کیا. البتہ خبر نیچے چلتی رہی ہے اس پہ. وہاں پر وکیل کھڑے بھی ہوئے، انہوں نے کہا بھی کہ جناب یہ کارروائی نشر نہیں ہو رہی براہ راست، تو جسٹس صاحب نے، چیف جسٹس صاحب نے شاید بٹھا دیا کہ دلائل چل رہے ہیں. لیکن وہ ایک جو تصویر ہے وہ نکلی ہے اور پھر وہ جنگل میں آگ کی طرح پھیلی ہے، اور پریشانیاں لوگوں کی بڑی ہیں. میں ایک چھوٹی سی مثال دے کے اس کو واضح کرتا ہوں کہ بعض دفعہ وہ ہمارے سیانے کہتے ہیں نا کہ جڑیاں گنڈا ہتھا نہ لائیں وہ بعد چ منہ نہ کھولیاں پہندیاں نے. اس کا مفہوم یہ ہے کہ بھائی جو آپ کبھی بعض دفعہ اتنی ایکسٹریم پہ نہ جائیں کہ بعد میں آپ کو اپنے ہی کام کو ٹھیک کرنے کے لیے اس سے بھی زیادہ محنت اور زور لگا کے وہ ٹھیک کرنا پڑے. ایگزیکٹلی اس طرح ہوا کہ آج دیکھنے والے اور سننے والے اور کام کرنے والے طاقتور پریشان ہیں کہ آج یہ تصویر نکلی ہے، جو تصویر بڑی سادہ سی ہے، جس میں وہ بیٹھے ہیں، وہ اسکائی بلو کلر کی شرٹ پہنی ہے اور یہاں پر انہوں نے اس طرح سے ہاتھ رکھے ہیں اپنے چہرے پہ. اور لوگوں نے کہا کہ یار یہ اعصاب کا مضبوط آدمی ہے، کسی قسم کی پریشانی نہیں ہے. پیچھے آپ دیکھ سکتے ہیں تو ای کورٹ وغیرہ وہ لکھا ہوا ہے اور یہ سارا معاملہ ہے. لیکن خان کی جو تصویر ہے وہ بہرحال اس وقت میں خود بھی، میرے لیے بھی حیرانی ہے کہ ان کے جو مخالفین ہیں وہ اس وقت اکثریت میں ہیں، گورنمنٹ میں ہیں. خان پر لمبی قطار ہے. البتہ چند ایک خبریں آئی ہیں ان کی، جو 190 ملین پاؤنڈ والا جو کیس ہے اس میں ان کی رہائی ہوئی ہے، لیکن صرف اس کیس کی حد تک ہوئی ہے. ان کی ابھی فی الحال کوئی رہائی نظر نہیں آ رہی. یہ ایک آپ کہتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ نے جب آپ سے بات چیت کرنی ہوتی ہے یا درمیان میں کہیں آنا ہوتا ہے تو آپ کو کوئی گڈ جسچر دینا پڑتا ہے کہ میں نے یہ کر دیا، اب آپ بھی کچھ کر کے دکھائیں، ورنہ پھر دونوں طرف ایک تناؤ کا ماحول رہتا ہے. بہرحال آج کی بڑی اور وائرل تصویر یہی ہے جو میں آپ کے سامنے، جو آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں. مولانا فضل الرحمان ملتان میں آئے، 3 دن کے لیے پنجاب کے دورے پر آئے. وہاں پر پریس کانفرنس کی، ان سے سوال ہوا کہ عمران خان کے حوالے سے تو آپ یہ کہتے رہے ہیں، تو پھر بعد میں وہ یہودی ایجنٹ سے دوسرے کیسے ہو جائیں گے. اس پر جیو نے عنوان لگایا کہ مولانا فضل الرحمان جو ہیں وہ انہوں نے کہا کہ میں نے سیاسی بیان دیا تھا یہودی ایجنٹ کے بارے میں. کئی مرتبہ، درجنوں مرتبہ وہ عمران خان کو یہودی ایجنٹ کہہ چکے ہیں. اور پھر انہوں نے اس کی بڑی فصاحت و بلاغت کے ساتھ اس کی تشریح کی کہ وہ کس طرح سے وہ جب یہ کہتے تھے تو وہ ایک تہذیب کی بات کر رہے تھے، ثقافت کی بات کر رہے تھے کہ اس طرح سے ہوگا. اور جب جیو نے یہ سرخی لگائی تو پھر اس کے بعد جو جے یو آئی کے کارکنان ہیں، میڈیا سیل ہے، ان کی طرف سے بھی بڑی بڑی تردید جاری ہوئی. مجھے بھی پنجاب کے جو ان کے ذمہ داران ہیں ان کی طرف سے یہ پوری تردید ہوئی کہ جی مولانا کا جو بیان ہے وہ سیاق و سباق سے ہٹ کر چلایا جا رہا ہے جیو کے اوپر، اور یہ بڑا شرمناک ہے اور ای ٹی سی. لیکن بات تو یہی ہے کہ مولانا جس ایکسٹریم پہ گئے تھے اس ایکسٹریم سے پھر آپ کو واپس آنا پڑتا ہے. اس وقت حکومت سے کہہ رہے ہیں کہ استعفیٰ دیں، حکومت جعلی ہے، یہ ہے وہ ہے. تو معاملات اب آج کے یہ ہیں. 2 اچھی خبریں چلتے چلتے آپ کو دے دوں. پیٹرول سستا ہوا ہے، چونکہ عالمی مارکیٹ میں بھی سستا ہوا ہے، لیکن اچھی بات یہ ہے کہ حکومت نے بھی اس کے ادھر دینا شروع کر دیا. 15 روپے اگر فی لیٹر یہ سستا ہوا ہے تو اب لوگوں کو یعنی گورنمنٹ کے جو اداروں کو وہ نافذ کروانا ہوگا. دوسری خبر یہ ہے کہ ہاکی کی جو ٹیم ہے اس کا اچھا استقبال میں نے پہلے بھی مرتبہ پاکستان میں دیکھا ہے. آج ٹی وی کے اوپر لائیو نشر ہو رہا تھا، وزیر اعظم نے ان کو بلایا، وزیر اعظم ہاؤس، ان کی آؤ بھگت کی، ان کو انعامات دیے. شکر ہے کہ کرکٹ کے علاوہ بھی کسی کو پاکستان کی قومی کھیل کا بھی خیال آیا. تو مزید خبروں کے ساتھ اور تبصروں کے ساتھ انشاءاللہ پھر حاضر ہوں گے. فی الحال اپنے میزبان فاروق وڑائچ کو اجازت دیجیے. لانے کے بعد